and the Seed Corporation partner. Shizab Ali Malik, God Agricultural Research and Services. Shafiqur Rahman, Kisan Seed Corporation, Sahiwal. Amir Shehbaz, Jalandhar Seed Corporation. Assalamualaikum, Mohammad Shahid, Jalandhar Seed Corporation, Director of Operations, Jeet Mehta. जी अस्सलाम वालेकुम, तलहा बशीर, जलंधर सीड कॉर्पोरेशन. मैं रिक्वेस्ट करूंगा अपने नए चेयरमैन आमिर शहबाज साहब को कि इसके ऊपर ख़ास तवज्जो दें और ये जो नेशनल सीड डेवलपमेंट एंड रेगुलेटरी अथॉरिटी है इसके हवाले से भी अपनी लॉबिंग जारी रखें. ये अथॉरिटी बन गई है, सिर्फ इसकी अप्रूवल रह गई है नेशनल असेंबली में मेरे ख्याल में. मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ PHHSA के फाउंडर चेयरमैन मलिक शहजाद साहब का कि जिन्होंने पाकिस्तान की तरक्की की खातिर, पाकिस्तान के किसान की पैदावार को बढ़ाने की खातिर, पाकिस्तान की रीढ़ की हड्डी को मजबूत करने की खातिर एसोसिएशन बनाई और इसको लेके आगे चले. क्योंकि मैं अक्सर बात किया करता हूँ कि कुछ शख्स, कुछ लोग ऐसे हुआ करते हैं मलिक साहब जिनके साए में खैर होती है, और हम सब की राय ये है और हमें यकीन है कि वो सायादार दरख्त आप हैं. और मैं गुजारिश करूँगा कि मलिक शहजाद साहब के लिए भरपूर क्लैपिंग करें. अभी बात हो रही थी चैलेंजेस की, सीड एसोसिएशन और ये मामला. मैं समझता हूँ ये कोई इतने बड़े मामला नहीं हैं. असल मामला है हम तमाम कारोबारी लोगों का, क्योंकि हम सिर्फ जो सीड इंडस्ट्री से मुतल्लिका लोग हैं, हम सिर्फ अपना कारोबार नहीं करते. मैं कभी अगर किसानों के साथ कभी मुखातब हुआ हूँ तो मैंने हमेशा उनसे कहा है कि आप जहाद कर रहे हैं. किसान हमेशा जहाद करता है, अपने पैसा, अपने वसाइल तमाम खुले आसमान के नीचे अल्लाह के सुपुर्द कर देता है. और अगर फसल 4 माह की है, 6 माह की है, तो वो उसको देखता है, धूप छाँव मौसमी हालात सब को बर्दाश्त करता है, तो वो जहाद करता है. हम उसके जहाद के अंदर अपना हिस्सा डालते हैं. हम उसके लिए बेहतर से बेहतर बीज अपने R&D टीम के साथ मिलकर उनको मुहैया करते हैं, और जिसकी वजह से हमारा मुल्क गंदम में, कॉटन में, हाइब्रिड राइस है, मेज़ है, उसमें अपनी पैदावार बढ़ा रहा है. हम सिर्फ कारोबार नहीं कर रहे, हम इबादत कर रहे हैं. हमें इस बात का यकीन कर लेना चाहिए. नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वजह तख्लीक कायनात ने फरमाया था कि ईमानदार ताजर क़यामत के रोज़ शुहदा और सिद्दीक़ीन और नबियन की सफ़ में खड़ा होगा. हमें इस बात पर भी फ़ख्र होना चाहिए कि हम ताजर हैं और ज़राअत से मुंसलिक हैं, और पाकिस्तान की रीढ़ की जो हड्डी है उसमें हम उसको मजबूत करने में यहाँ पर किरदार अदा कर रहे हैं. जब आप अपनी मेहनत से अपना पाकिस्तान की तरक्की के लिए काम करेंगे, अपने बच्चों के रोज़गार के लिए काम करेंगे, तो जो अपोजिशन है या कुछ इस तरह के जो चैलेंजेस हैं, ये अल्लाह ताला वैसे ही अपनी रहमत से ही दूर कर दिया करते हैं. तो हमने आज इसको आगे लेके चलना है. जैसे जैसे लोगों को इल्म में आता जा रहा है, पहले भी है क्योंकि इतनी एज नहीं है अभी. जैसे मलिक साहब ने बताया कि 8 फरवरी 2022 से इसका लाइसेंस मिला था, तो मैं समझता हूँ कि अभी अल्लाह ताला हम सब को ज़िंदगी दे, सेहत दे, तो आने वाले वक्त में हमारी जो ये एसोसिएशन है इसके मेंबर्स की तादाद में भी इजाफ़ा होगा. और मेंबर्स की तादाद में इजाफ़ा कोई हजूम नहीं चाहिए होता है. एक होता है कि हजूम चाहिए कि आ जाए जी मेंबर्स बन जाएँ, आए जी मेंबर्स बन जाएँ. काम वाले लोग चाहिए, कारआमद लोग चाहिए, जो आपकी एसोसिएशन और आपके कारोबार के लिए कारआमद हो. जब कभी आप आपस में बैठ के एक दूसरे से बात करें तो आपको कुछ सीखने को मिले, बजाय इसके कि एसोसिएशन अब बड़ी हो गई है, अब इसका चौधरी कौन होगा. इन चीज़ों से निकल के ये एसोसिएशन का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ एक यही होता है. तो मैं अक्सर बात भी करता हूँ कभी ताजरों से, तो उनको ये पैगाम दिया करता हूँ कि एसोसिएशंस हों, चेम्बर्स हों या
جو انجمن تاجران وغیرہ کچھ اس طرح کی جو بنی ہوتی ہیں، ان تمام کا مقصد تاجروں اور حکومت وقت کے درمیان ایک برج کا رول پلے کرنا ہوتا ہے، تاکہ کچھ ایسے پالیسیز، کچھ ایسے ٹیکسز، جیسے ملک صاحب نے بتایا کہ ٹیکس تھا، آپ کا ایک پلیٹ فارم موجود تھا، آپ نے احتجاجاً کال دی، آپ نے اپنا پیغام ان تک پہنچایا اور اللہ تعالیٰ نے آپ کی مدد کی اور آپ اس سے محفوظ رہ گئے۔ اگر آپ کا پلیٹ فارم نہ ہوتا، اگر ہوتا تو کوئی اتنا ایکٹیو نہ ہوتا، تو وہ جو ٹیکس تھا آپ پہ امپوز ہوا ہوتا اور آج ہم سب ادا کر رہے ہوتے، تو اس کا نقصان الٹیمیٹلی ہمارے ملک پاکستان کو ہونا تھا۔ وہ کیوں؟ کہ جب کسان خوشحال نہیں ہوگا تو پاکستان خوشحال نہیں ہوگا۔ تو ہم نے اس جو برج کا رول پلے کرنا ہے اور ساتھ ساتھ اپنی بزنس جو ہم کر رہے ہیں اس کے لیے فوکس کرنا ہے، اور ہم اس کی ممبرشپ کو، جیسے میں نے بتایا کہ کارآمد لوگوں کو اس کا ممبر بنائیں گے۔ لوگ چاہتے بھی ہیں، ہم ان کے ساتھ مل کر اس ایسوسیشن کو بھی آگے لے کے چلیں گے، اور جو اس ایسوسیشن کا اصل مقصد ہے ہم اس کو بھی اللہ کے فضل سے پورا کریں گے۔ اور ملک صاحب نے جو ذمہ داری ہمیں دی ہے، اور جو ہماری نئی ایگزیکٹو باڈی ہے، اور جو ہمارے نئے سینئر وائس پریزیڈنٹ اور جو مختلف جو لوگ بنے ہیں، یہ سب مل کر جب دوبارہ AGM ہوگی تو میرے اللہ سے مجھے یقین ہے کہ آپ ہمیں جب رخصت کریں گے تو آپ ہمیں دعاؤں کے ساتھ، اور ایک لفظ چھوٹا سا ہوتا ہے لیکن وہ بہت بڑا ہے، جسے ہم بچپن سے لے کے آج تک مانگتے بھی آئے ہیں اور ملتا بھی آیا ہے، جسے شاباش کہتے ہیں۔ آپ شاباش کہہ کے ہمیں رخصت بھی کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ آخر میں تمام بھائیوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور جو ہمارے ایگزیکٹو ممبرز جن کا یہ ٹینر ابھی کمپلیٹ ہوا ہے، میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، جس میں میرے بھائی شفیق الرحمان صاحب، جن سے ہمیشہ میں نے سیکھا ہے، میرے انتہائی قابل احترام بھائی ڈاکٹر کیسر صاحب بیٹھے ہیں، ڈاکٹر سر یوسف صاحب بیٹھے ہیں، اور بھی بہت سارے دوست، ڈاکٹر نوار صاحب بیٹھے ہیں۔ تو وہ اس سارے لوگوں نے مل کر ہم نے کام کیا ہوا ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اچھا رزلٹ بھی دیں گے۔ اپنا جو آفس ہے آپ کا PHHSA کا، اس کو بھی ایکٹیو کریں گے، اور اب کوشش کریں گے ہم میٹنگز بھی زیادہ رکھیں گے ایک دوسرے کے ساتھ، کیونکہ ہم اس پروسیس میں ہیں کہ جس میں ہمیں بہت زیادہ ایک دوسرے سے ملنا اور مشورے کی ضرورت ہے، اور آنے والا وقت آپ لوگوں کا ہے۔ سادے لفظوں میں کہتا ہوں کہ جو بھی کمپنی یا جو بھی شخص کسی بھی حوالے سے جوڑ لیں، جو ایک یونٹ سے زیادہ پیداوار دلانے میں کامیاب ہو جائے گا، وہی پاکستان کا دوست ہے۔ کہ ہم ہر وہ کوشش کریں گے جس میں ہمارے پاکستان کی بھلائی ہو، پاکستان کا کسان ترقی کرے، پاکستان کا سیڈ انڈسٹری کا جو تاجر ہے وہ بھی اپنی ترقی بھی کرے اور عبادت میں بھی بہترین ہو۔ اسی دعا کے ساتھ جو ہمیشہ مانگی اور اللہ پاک نے ہمیشہ عطا کی ہے کہ یا پروردگار، جو چیزیں ہمارے نصیب میں لکھی ہیں ان کا حصول ہمارے لیے آسان کر دے، جو چیزیں ہمارے نصیب میں نہیں ہیں ان کی خواہش میں مبتلا نہ کرنا۔ ہمارے ملک پاکستان اور پاکستانیوں کی حفاظت کرنا۔ پاکستان، اللہ ہمارا حامی ناصر۔ تھینک یو ویری مچ۔